एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वासलास क्रिएशन। आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग। तो सबसे पहले मुझे कर लें सब्सक्राइब और जल्दी से मेरी वीडियो को सेव कर लें ताकि आपके ये काम आ सके। अब आज हम करने वाले हैं इसके ऊपर वर्किंग। ये कैनवस जैसे कि हमने रेडी किया था अपनी लास्ट वीडियो में, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं एक दफ़ा कि हमने ये कैनवस को कैसे रेडी किया, बल्कि ज़रूर देखें जाके। तो अब आज मैं इसके ऊपर करूँगी कैलीग्राफी, तो वो मैं अब आपको दिखाती हूँ। जल्दी से स्टार्ट करते हैं। जी जनाब, तो जो आयत हम इसके ऊपर लिखने वाले हैं उसका तर्जुमा हम आज मैं साथ साथ आपके साथ डिस्कस करूँगी कि उसके मीनिंग्स क्या हैं। तो जनाब, ये जो आयत मैं लिख रही हूँ इसके जो मीनिंग हैं वो ये हैं कि ए अल्लाह, बिलाशुबह तू माफ़ करने वाला है, माफ़ करने को पसंद करता है, तो ए अल्लाह तू मुझे माफ़ फरमा दे। तो ये बहुत ही एक इसका जो मीनिंग है हमारी ज़िंदगियों से बिल्कुल रिलेट करता है कि इंसान को जो है वक्त रहते अपने गुनाहों की या अपनी चीज़ों की माफ़ी मांग लेनी चाहिए। लेकिन बात वो ये कि माफ़ी मांगने के लिए आपको उनका एहसास होना ज़रूरी है, अपनी गलतियों का एहसास, अपनी गलती को मान लेना, अपनी एक्सेप्ट कर लेना और सरेंडर कर देना अल्लाह के सामने। ये बहुत बड़ी बात है। जब हम अल्लाह के सामने ख़ुद को सरेंडर कर देते हैं तो वो आपकी ज़िंदगी संवार देते हैं। लेकिन मैंने देखा है कि लोग जो है अपनी गलतियों का एहसास पूरी ज़िंदगी लोगों को नहीं होता। वो इसी इसमें रहते हैं कि बस हम जो कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। लेकिन मैं समझती हूँ कि ये भी अल्लाह की तरफ से एक होती है चीज़ कि इंसान को अपनी गलतियों का एहसास हो जाए। गलती हर इंसान से होती है। इंसान अगर हमसे गलतियाँ ना हों तो इंसान तो नहीं हुए ना हम। तो अल्लाह ताला ने तो कभी 100% मांगा ही नहीं। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि हम गलतियाँ करें और उसके आगे झुक जाएं, उनकी माफ़ी मांग लें, क्योंकि इंसान है ना चाहते हुए भी हमसे बहुत सी गलतियाँ, कोताहियाँ, गुनाह हो जाते हैं। तो बस जैसे ही रियलाइज़ हो अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें और झुक जाएं उसके आगे, सरेंडर कर दें उसके सामने बिल्कुल। जब हम चीज़ों को कंट्रोल करने लगते हैं, हालात को कंट्रोल करने लगते हैं, और तभी गलतियों की, ज़िंदगी की गलत शुरुआत हो जाती है। तो कंट्रोल नहीं करना चाहिए कभी भी हालात को, लोगों को, कि मैं अगर चाह रही हूँ कि मेरी ज़िंदगी में ऐसे हो जाए तो ऐसे हो जाए, तो वो वैसा नहीं होता और हम पीछे पड़ जाते हैं उस चीज़ की, ये क्यों नहीं हो रहा। और यही चीज़ हमारी बेसुकूनी की वजह बनती है, हमारी ज़िंदगी में बेसुकूनी, बेचैनी लेकर आती है। तो जब आपने सब कुछ अल्लाह के सुपुर्द कर दिया, आपने सरेंडर कर दिया, तो फिर एक अजीब सा सुकून जो है वो दिल में उतर आता है। इंसान बिल्कुल सुकून में आ जाता है कि बस अब जो होगा वो अल्लाह की तरफ से होगा। तो जस्ट ट्रस्ट टू दी गॉड्स प्लान। अल्लाह का प्लान है उस पर भरोसा रखें और बस गो विद द फ्लो की तरह चलते जाएं। अल्लाह ताला खुद ही आपके रास्ते जो है वो आसान करते चले जाते हैं। तो बस इस चीज़ पे आपको यकीन, भरोसा होना चाहिए। तो यही चीज़ें हैं जो ज़िंदगी में इंसान को बेहतरी की तरफ लेकर जाती हैं, वरना सारी ज़िंदगी इंसान ख़ता खाता रहता है। और एक और चीज़ है, जब तक हम अल्लाह ताला के सिखाने का तरीका बहुत ही मैं समझती हूँ कि ऐसा है कि जब तक हम चीज़ों से, अपनी लाइफ की चीज़ों से लेसन लर्न नहीं करते ना, तब तक वो चीज़ें हमारे साथ होती रहती हैं। और मैंने ये अपनी लाइफ में भी देखा है और वैसे भी ऑब्ज़र्व किया है कि जब हम एक गलती या एक चीज़ें करते हैं और उससे हमारी चीज़ में कुछ भी गलत होता है और हम उससे लेसन, या हम कुछ भी गलत करते हैं और उससे लेसन लर्न नहीं करते और मज़ीद हम वही गलतियाँ करते चले जाते हैं, तो वो पैटर्न रिपीट होने लगते हैं हमारी ज़िंदगी में। तो जब वो पैटर्न रिपीट तब तक होते रहते हैं जब तक हम जो है उस चीज़ को ठीक नहीं करते हैं, उससे लेसन लर्न नहीं करते हैं। तो जैसे ही हम अक्सर देखते हैं अपनी ज़िंदगी में भी, दूसरों की ज़िंदगियों से भी, कि अक्सर ऐसे होता है कि हमारी ज़िंदगियों में कुछ पैटर्न रिपीट होने लगते हैं कि हम कहते हैं कि यार मेरे साथ लगातार ये चीज़ें हो रही हैं, या लगातार कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ऐसे आना शुरू हो जाते हैं कि जो आप कहते हैं कि यार जो पहले मेरी ज़िंदगी में लोग आए वो भी ऐसे थे, अब मज़ीद आगे भी ऐसे आ गए, या एक ही तरह के लोग मेरी ज़िंदगी में आ रहे हैं, मेरे साथ हमेशा ऐसा ही होता है, मेरी लाइफ में हमेशा एक ही तरह के पैटर्न रिपीट हो रहे हैं, ऐसा क्यों हो रहा है। वो इसीलिए होता है कि अल्लाह ताला आपको लेसन सिखाना चाह रहे होते हैं जो आप सीख नहीं रहे होते। जिस टाइम पे आप लेसन लर्न कर लेते हैं
اور آپ ان چیزوں کو، ان غلطیوں کو دہرانا چھوڑ دیتے ہیں تو وہ چیزیں، اس طرح کے لوگ، وہ سب کچھ آپ کی زندگی میں آنا ختم ہو جاتا ہے اور آپ ایک اچھی راہ پہ، ایک سکون والی زندگی پہ چل پڑتے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے ان چیزوں کو ریئلائز کرنا اپنی زندگی میں کہ ہم کس راستے پہ چل رہے ہیں۔ اگر ہمارے ساتھ لائف میں کچھ غلط ہو رہا ہے تو ہم کیا غلطیاں دہرا رہے ہیں جو بار بار ہمارے ساتھ چیزیں غلط ہو رہی ہیں۔ ان چیزوں کو ریئلائز کر کے ان کو ٹھیک کرنا، اپنے آپ کو ٹھیک کرنا، دن بہ دن بیٹر انسان بننا، اپنے ہی ورژن کو آپ نے اپ گریڈ کرنا ہے۔ ہمارا مقابلہ کسی کے ساتھ نہیں ہے، ہمارا مقابلہ صرف اپنی ذات کے ساتھ ہے کہ ہم اب پہلے سے زیادہ کتنا ہم گروم ہوئے ہیں، ہم نے کتنا اپنے آپ کو بہتر کیا، اپنی ذات کو، اور ہم آگے کس طرح سے چل رہے ہیں۔ جب ہم انہی غلطیوں کو دہراتے رہتے ہیں تو زندگی اسی ڈگر پہ چلتی رہتی ہے۔ تو اگر اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے تو ہمیں اللہ کے سامنے سرنڈر کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے، اور اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، اور لیسن جو ہے اسی طرح سے لرن کر کے آگے بڑھنا چاہیے۔ اپنی غلطیوں کو ایکسیپٹ کریں اور لیسن لرن کریں اور آگے بڑھ جائیں، کبھی بھی پچھلی چیزوں کو لے کر بیٹھے نہ رہیں۔ تو جناب اس چیز کا خلاصہ سارا یہ ہے کہ جب ہم کنٹرول چھوڑ دیتے ہیں اور ہم سرنڈر کر دیتے ہیں خدا کے سامنے تو ہماری زندگی میں ایک الگ سا سکون آ جاتا ہے اور ہم بہتری کی طرف جانے لگتے ہیں، اور ہمارے لیے آٹومیٹکلی اللہ کی طرف سے دروازے کھلنے لگتے ہیں۔ جو ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہماری لائف سٹک ہو گئی ہے، ہمیں کوئی راستہ دکھائی نہیں دے رہا، ہمیں راستے بھی دکھائی دینے لگتے ہیں، اپرچونیٹیز بھی ملنے لگتی ہیں، اور ہم دن بہ دن فوکس کرنے لگتے ہیں اپنے آپ پہ، اپنی چیزوں پہ، اپنی گروتھ پہ، تو اپنے آپ زندگی میں ہماری گروتھ بھی ہونے لگتی ہے، سب کچھ بہتر ہونے لگتا ہے۔ تو بس کنکلوژن اس چیز کا یہی ہے کہ بس خدا سے اپنی غلطیوں کو ریئلائز کر کے معافی مانگیں اور سرنڈر کر دیں اس کے سامنے اور آگے بڑھیں۔ ایک بہت ہی خوبصورت زندگی جو ہے ہمارا انتظار کر رہی ہے، جو کہ اللہ نے لکھی ہوئی ہے ہمارے لیے، تو اس کے پلان پہ بھروسہ رکھیں اور ہمیشہ بس اپنا کام کریں اور آگے چلتے رہیں۔ کام کرنا کبھی نہیں چھوڑنا، اپنی ایفرٹس نہیں کرنی چھوڑنی کبھی بھی زندگی میں۔ ایفرٹس بہت ضروری ہیں کیونکہ جب ہم ایفرٹس کرتے ہیں تو ہی ان کا ہمیں فروٹ ملنے کی ہم ایک امید رکھتے ہیں کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی ہم محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس میں جو ہے برکت ڈالیں گے اوبویسلی۔ تو محنت کرنا، اپنا ہاتھ ہلانا، اپنا کام کرنا سب سے ضروری ہے، وہ کریں اور باقی سب خدا پر چھوڑ دیں۔ تو جی جناب، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے باتیں بھی کی اور ساتھ میں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے پینٹنگ بھی اپنی آلموسٹ کمپلیٹ کر لی ہے۔ تو بہت ہی ایک یہ کہ مجھے یہ کر کے یا یہ بنا کے ایک اچھی فیلنگ آ رہی تھی، اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے بہت ہی سکون کے ساتھ بیٹھ کے اس کو بنایا ہے، اور آپ لوگوں کے لیے میں محنت کرتی ہوں، کنٹینٹ لے کے آتی ہوں۔ تو درخواست یہی ہے آپ سے کہ آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اگر آپ کو میری ایفرٹس پسند آ رہی ہیں تو انشاءاللہ میں آپ کے لیے نیکسٹ بھی ایسا کنٹینٹ لے کر، یا اس سے بھی اچھا، یا آپ جو بھی چاہتے ہیں کہ آپ سیکھنا چاہتے ہیں کچھ آرٹ سے ریلیٹڈ، آپ مجھے بتائیں، میں اس پہ نیکسٹ ویڈیوز بناتی رہوں گی، اور اسی طرح سے جڑے رہیں میرے ساتھ آپ لوگ، اور مجھے بھی موٹیویشن ملتی رہے گی، اور میں اسی طرح سے آپ کے لیے جو ہے ڈفرینٹ چیزیں لے کر آتی رہوں گی انشاءاللہ۔ آخر میں بس ایک بات اور کہنا چاہوں گی کہ زندگی میں کبھی ہمیں لگ رہا ہوتا ہے ایسا کہ ہماری زندگی میں سب کچھ ختم ہو گیا ہے، لیکن ایکچولی میں ہماری اصل شروعات ہی وہیں سے ہو رہی ہوتی ہے۔ تو کبھی بھی زندگی میں ڈی موٹیویٹ نہ ہو، بلکہ ہمیشہ کبھی بھی کچھ اینڈ ہو رہا ہے تو اس کے آگے سب کچھ بالکل نئے سرے سے سٹارٹ کریں۔ ویلکم بیک۔ جیسے کہ آپ نے دیکھا آج میں نے لائیو آپ کے سامنے کیلی گرافی کی۔ آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے حاضر ہوں گی آپ کے ساتھ ایک اچھی سی ویڈیو لے کر، انٹرسٹنگ سی ویڈیو لے کر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔